बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं कि मेरे तमाम बहन भाई खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला मेरे तमाम बहन भाइयों को अपनी हिफ्ज़ व ईमान में रखे। अल्लाह ताला की रहमत करम फजल और शुक्र से आज की अपनी छोटी सी वीडियो का करते हैं आगाज़ और आप सबको कहते हैं खुश आमदीद। अच्छा जी, आज की हमारी वीडियो कुछ इस तरह की होगी कि आज हम पहुँचे हुए हैं उस गाँव में जिस मस्जिद का काम हमने अपने अमेरिका वाले भाई के तामन से करवाया था। अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिद का काम जो है वो फाइनल हो चुका है। तो अभी हम पहुंचे हैं, तलाब भाई भी मेरे साथ ही हैं। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारा प्रोग्राम जो है ना इधर अफ्तारी करवाने का है। जो देगों का सामान था वो अल्हम्दुलिल्लाह हम ले आए थे। अभी तकरीबन टाइम जो है 3:30-4 हो रहे हैं। तो जो नाई हैं इस गांव के वो भी आ रहे हैं, वो भी तैयारी करते हैं। बच्चे भी आए हुए हैं मस्जिद में, इमाम मस्जिद साहब भी आए हुए हैं, सफाई वगैरह उसकी कर रहे हैं। बाकी काम मस्जिद का अल्हम्दुलिल्लाह फाइनल हो चुका है, वो अभी मैं आपको दिखाता हूँ अंदर जाकर भी। तो इंशाल्लाह जैसी भी सूरत हाल होगी, जो भी सूरत हाल होगी, सब इंशाल्लाह अपने बहन भाई के साथ शेयर करने की कोशिश करते हैं। ये जो हमारे अमेरिका वाले भाई हैं उनके अल्हम्दुलिल्लाह तामन से ये सारा कुछ हुआ है। उन्होंने अपने नाना नानी और दादा दादी और मामू नुमान खबर साहब मरहूम के साले साहब के लिए ये सारा जो इस गाँव का मस्जिद का काम था, इलेक्ट्रिक वाटर कूलर ठंडे पानी के ये लगवाए थे, नल के कुछ लगवाए थे। तो हम अपनी तरफ से और इस गाँव की तरफ से उस अपने भाई का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहते हैं। तो हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला उनके जो मरहूमीन हैं अल्लाह ताला उनकी बख्शिश फरमाए और उनको जन्नत अल फरदौस में आला मकाम ता फरमाए। तो काइंडली मेरी अपने तमाम बहन भाइयों से गुजारिश है कि हमारे उस भाई के लिए भी आपने दुआ करनी है और उनके जो मरहूमीन हैं इस दुनिया से चले गए हैं उनके लिए भी आपने दुआ करनी है कि अल्लाह ताला उनकी बख्शिश और मगफरत फरमाए। अच्छा जी, अल्हम्दुलिल्लाह देगों वाले भाई भी आ गए हैं और आग जो है ना वो जला दी है खड्डा सा लगा कर, और चावलों की जो है आप देख सकते हैं अभी धुलाई कर रहे हैं, थोड़े से साफ करके तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह फिर ऊपर रखेंगे देगों के। अच्छा जी, अल्हम्दुलिल्लाह बाहर देगों वाला काम जो है वो चल रहा है, नाई जो है अपना काम कर रहे हैं। तो मैंने सोचा चले इसमें मैं आपको थोड़ा अंदर का माहौल दिखा दूँ। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जो नीचे फर्श वाला काम था वो तकरीबन फाइनल हो चुका है अल्लाह ताला के फजल करम से। अभी थोड़ी देर तक ये क्लीन ही बिछाएंगे, वो काफ़ी गंदे थे क्लीन, फिर मैंने उनको कहा कि आप बाहर ले जाएँ तो उनकी धूल ख़त्म करके तो फिर उसको रंग बिछाएंगे। वैसे कुछ सफ़ेद जो है ना ये बिछा दिए, तो अल्लाह ताला खैर करे भी शाम को इंशाल्लाह जैसे ही अफ्तारी का टाइम होगा इधर जो है अफ्तार इंशाल्लाह करवाएंगे। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत ज़बरदस्त काम हुआ है इस मस्जिद का अल्लाह ताला के फजल करम से, और हम अपने भाई का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहते हैं कि अल्लाह ताला उनको सेहत तंदुरुस्ती दे, उनकी पूरी फैमिली को अल्लाह ताला के साथ अपनी हिस्सों ही मान रखें। बहुत बड़ा ये काम था, बस हमारे उस भाई ने भाई के तामों से अल्हम्दुलिल्लाह सारे का सारा अल्हम्दुलिल्लाह फैमिल हुआ है। Oh।
अच्छा जी अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन एक डेढ़ तो जो है ना वो तैयार हो चुकी है, बस तकरीबन 10 मिनट तक इसको दम लगा देंगे और दूसरी जो है ना उसका चूल्हा जो है ना इधर बना लिया, उसका भी काम मसाला वगैरह उसका तैयार कर रही है, तो इंशाल्लाह दूसरे चूल्हे के ऊपर रख कर ना वो भी तैयार कर देते हैं इंशाल्लाह। अच्छा जी अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन एक डेढ़ तो जो है ना वो तैयार हो चुकी है, बस तकरीबन 10 मिनट तक इसको दम लगा देंगे और दूसरी जो है ना उसका चूल्हा जो है ना इधर बना लिया। अच्छा जी अल्हम्दुलिल्लाह जो हमने लंगर का इंतज़ाम किया था वो देगें अभी बिल्कुल तैयार हो चुकी हैं, ये दूसरी देग भी तैयार हो चुकी है वो पहले की तैयार हो चुकी है और टाइम भी अभी हो चुका है इफ्तारी का, ये आप देख सकते हैं चावल अल्हम्दुलिल्लाह इसमें तैयार हैं बिल्कुल। तो तकरीबन जिस गांव के लोग हैं वो भी आना शुरू हो गए हैं, इधर बाहर मस्जिद का जो सहन है इधर ही बैठ कर उनको ये जो है किरात प्रोग्राम इंशाल्लाह इधर बैठ कर ही करेंगे, इफ्तारी वगैरह हमने करानी है बस 15-20 मिनट रह गए इफ्तारी में। अभी इमाम मस्जिद साहब ने ऐलान भी वैसे कर दिया कि पूरे गांव के लोगों को दावत दी जाती है इस फंक्शन में, तो अभी जो रोज़ेदार हैं या जिन्होंने रोज़े नहीं रखे वो भी शिरकत कर सकते हैं, बाहर लगे जो भी सीन होंगे बस अब इंशाल्लाह अपने बहन भाई में शेयर करने की कोशिश करता हूँ। ये इमाम मस्जिद साहब ने बच्चों को कहा कि इधर जो दरियाँ हैं ये बिछा दें ताकि बैठ करना, इधर ही जो अंदर का हिस्सा है उधर नहीं इधर बाहर बैठ करना, ये चावल वगैरह खाएं। بسم الله الرحمن الرحيم قل يا ايها الكافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فرب آمين ثم آمين بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين تعاموا فيها سبحانك اللهم وتحييتهم فيها سلام وآخر دعوان الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين فقال الله بكل شيء عليم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلوا عليه خلق الأولى بكماله كشف الحجاب جماله حسنت جميع خصاله سارے پاکی صلو علیہ وآلہ الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا صاحب التاج والمراج وعلى آلک واصحابک یا سیدی جد الحسن والحسین سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد اللهم صل على محمد
لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين يا الله يقول ابانا ما تنام سبحانك اللهم صل على خير الصباح وعلى الصباح صباح كل مؤمنين مؤمنات مسلمين مسلمات دي روح بر پیش کر دیا یا اللہ وضو تقبل فرما حضور علیہ الصلوۃ والسلام دے والدین تمام ازواج و برکات تمام آل پاک تمام صحابہ کرام علیہ رضوان اجمعین تمام کتب غوث ولی عبدال علیہ کرم بزرگان دین علماء سنت امام اہل سنت دے روح بر پیش وضو تقبل فرما حضور کو نور علیہ الصلوۃ والسلام دے وسیلے اور توسل کر اپ صلی اللہ علیہ وسلم دے دوست بزرگ نے یہ عمل کیتا یا عمل اپ دی منظور تقبل فرما یا اللہ ان دادے دی انہاں نے جان دروں دار تے منظور تقبل فرما یا اللہ ان جنت الفردوس تا فرما یا اللہ ان قبر دے تے لکھاں قرن تے رسول فرما قبر جنت دا باغ بنا دے اقا علی صلی اللہ علیہ وسلم دی شفاعت نصیب فرمائے تمام حضرات منظر اصحاب فرمائے درجے بلند عطا فرمائے یا رب العالمین تمام امت مسلمانوں نیک بنا نیک عمل کم توفیق عطا فرما اللہ مبارک دے روزے رکھن توفیق عطا فرما اللہ مبارک دی عزت احترام کم توفیق عطا فرما تراویح پڑھن توفیق عطا فرما قران پاک دی تلاوت دا شوق عطا فرما سونے مکے پاک سونے مدینہ پاک دی حاضری نصیب فرما گنبد خضرات سایہ تلا اب زم زم پیون دی توفیق عطا فرما پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے روزے مبارک سنہری جالی چمن دی توفیق عطا فرما نماز پنجگانہ با جماعت دا توفیق عطا فرما تمام مسلمانوں مسجد نو آباد کرن دی مسجد دی خدمت کرن دی توفیق عطا فرما آخری ٹائم سونے لجپال آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے قلبہ نصیب فرمائیں یا الہی ہم کو مانگنے کا طریقہ نہیں آتا تو بھی مانگے عطا فرما یا الہی رحم کیجئے مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے یا الہی دکھا دے سب کو مدینہ وہ کیسی سونی پیاری بستی ہے جہاں دن رات میرے مولا تیری رحمت برستی ہے اے سب گود والے منصور دعا کرنا جب وقت نساء آئے دیدار عطا کرنا یا الہی ہم سو جائیں یا مصطفیٰ کہتے کہتے جب آنکھ کھلے صلی اللہ کہتے کہتے صلی اللہ تعالی علیہ خلق نور عرشی و زینت فرشی محمد و علی آلہ و صحابہ اہل بیت اجمعین آمین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دو دوسری مسجد کی آمد بھجوا دو یار ابھی ہم جو ہے نا دو پراتے ادھر بھجواتے ہیں وہ دوسری جو مسجد ہے اس سائڈ پر کچھ چاول ادھر بھجوا دیتے ہیں کچھ جو ہے نا ادھر لوگ اکٹھے ہوئے ہیں ان کو دیکھو کھلاتے ہیں ان شاء اللہ ہاں لے جاؤ ادھر دے ادا کرنا چاہتا ہوں اللہ تعالیٰ کو خوش رکھے
ਯਾਰ ਚਾਚੇ ਨੂੰ ਵੀ ਦਿਓ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਾਚੇ ਨੂੰ ਸਾਫੇ ਚ ਪਾ ਦਿਓ ਇੱਥੇ ਯਾਰ ਚਾਚੇ ਨੂੰ ਦਿਓ ਯਾਰ ਸ਼ੈਪਰ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਸਾਫੇ ਚ ਪਾ ਦਿਓ ਸ਼ੈਪਰ ਲੈ ਕੇ ਯਾਰ ਪਾ ਦੇਣਾ ਸੀ ਖਾ ਲਓ ਫਿਰ ਲੈ ਜੀ ਚਲੋ